ट्रेन चलने को ही थी कि अचानक कोई जाना पहचाना सा चेहरा जनरल बोगी में आ गया। मैं अकेली सफ़र पर थी। सब अजनबी चेहरे थे। स्लीपर का टिकट नहीं मिला तो जनरल डिब्बे में ही बैठना पड़ा। मगर यहाँ ऐसे हालात में उस शख्स से मिलना ज़िंदगी के लिए एक संजीवनी के समान था। ज़िंदगी भी कमबख्त कभी कभी अजीब से मोड़ पर ले आती है। ऐसे हालातों से सामना करवा देती है जिसकी कल्पना तो क्या कभी ख्याल भी नहीं कर सकते। वो आया और मेरे पास ही खाली जगह पर बैठ गया। न मेरी तरफ देखा, न पहचानने की कोशिश की। कुछ इंच की दूरी बनाकर चुपचाप पास आकर बैठ गया। बाहर सावन की रिमझिम लगी थी, इस कारण वो कुछ भीग गया था। मैंने कनखियों से नज़र बचाकर उसे देखा। उम्र के इस मोड़ पर भी कमबख्त वैसा का वैसा ही था। हाँ, कुछ भारी हो गया था, मगर इतना ज़्यादा भी नहीं। फिर उसने जेब से चश्मा निकाला और मोबाइल में लग गया। चश्मा देखकर मुझे कुछ आश्चर्य हुआ। उम्र का यही एक निशान उस पर नजर आया था कि आंखों पर चश्मा चढ़ गया था। चेहरे पर और सर पे मैंने सफ़ेद बाल खोजने की कोशिश की, मगर मुझे नहीं दिखे। मैंने जल्दी से सर पर साड़ी का पल्लू डाल लिया। बालों को डाई किए काफ़ी दिन हो गए थे मुझे। ज़्यादा तो नहीं थे सफ़ेद बाल मेरे सिर पे, मगर इतने ज़रूर थे कि गौर से देखो तो नज़र आ जाएं। मैं उठकर बाथरूम गई। हैंडबैग से फेस वॉश निकाला, चेहरे को ढंग से धोया। फिर शीशे में चेहरे को गौर से देखा। पसंद तो नहीं आया, मगर अजीब सा मुंह बनाकर मैंने शीशा वापस बैग में डाला और वापस अपनी जगह पर आ गई। मगर वो साहब तो खिड़की की तरफ से मेरा बैग सरकाकर खुद खिड़की के पास बैठ गए थे। मुझे पूरी तरह देखा भी नहीं, बस बिना देखे ही कहा, सॉरी। भागकर छोड़ा तो पसीना आ गया था। थोड़ा सूख जाए फिर अपनी जगह बैठ जाऊंगा। फिर वह अपने मोबाइल में लग गया। मेरी इच्छा जानने की कोशिश भी नहीं की। इसकी यही आदत मुझे हमेशा बुरी लगती थी। फिर भी न जाने उसमें ऐसा क्या था कि आज तक मैंने उसे भुलाया नहीं। एक वो था कि 10 सालों में ही मुझे भूल गया। मैंने सोचा शायद अभी तक गौर नहीं किया, पहचान लेगा। थोड़ी मोटी हो गई हूँ, शायद इसीलिए नहीं पहचाना। मैं उदास हो गई। जिस शख्स को जीवन में कभी भुला ही नहीं पाई, उसको मेरा चेहरा ही याद नहीं। माना कि औरतों और लड़कियों को तोड़ने की आदत नहीं इसकी, मगर पहचाने भी तो नहीं। शादीशुदा है, मैं भी शादीशुदा हूँ, जानती थी। इसके साथ रहना मुश्किल है, मगर इसका मतलब ये तो नहीं कि अपने ख्यालों को, अपने सपनों को जीना छोड़ दूँ। एक तमन्ना थी कि कुछ पल खुल के उसके साथ गुजारूं। माहौल दोस्ताना ही हो, मगर हो तो सही। आज वही शख्स पास बैठा था जिसे स्कूल टाइम से मैंने दिल में बसा रखा था। सोशल मीडिया पर उसके सारे अकाउंट चोरे छुपे देखा करती थी। उसकी हर कविता, हर शायरी में खुद को खोजा करती थी। वह तो आज पहचान ही नहीं रहा। माना कि हम लोगों में कभी प्यार की पिंगी नहीं चली, न कभी इजहार हुआ। हाँ, वो तो हमेशा मेरी केयर करता था और मैं उसकी केयर करती थी। कॉलेज छूटा तो मेरी शादी हो गई और वो फौज में चला गया। फिर उसकी शादी हो गई। जब भी गांव गई उसकी सारी खबर ले आती थी। बस ऐसे ही जिंदगी गुजर गई। आधे घंटे से ऊपर हो गया वो आराम से खिड़की के पास बैठा मोबाइल में लगा था। देखना तो दूर, चेहरा भी ऊपर नहीं किया। मैं कभी मोबाइल में देखती, कभी उसकी तरफ। सोशल मीडिया पर उसके सारे अकाउंट खोलकर देखे, तस्वीर मिलाई, वही था, पक्का वही, कोई शक नहीं था। वैसे भी हम महिलाएं पहचानने में कभी धोखा नहीं खा सकती। 20 साल बाद भी सिर्फ आंखों से पहचान ले। फिर कुछ और वक्त गुजरा, माहौल वैसा का वैसा ही था। मैं बस पहलू बदलती रही। फिर अचानक टीटी आ गया। सबसे टिकट पूछ रहा था। मैंने अपना टिकट दिखा दिया। उससे पूछा तो उसने कहा नहीं है। टीटी बोला फाइन लगेगा। वह बोला लगा दो। टीटी कहाँ का टिकट बनाऊं? उसने जल्दी से जवाब नहीं दिया। मेरी तरफ देखने लगा। मैं कुछ समझी नहीं। उसने मेरे हाथ में थमी टिकट को गौर से देखा। फिर टीटी से बोला कानपुर। टीटी ने कानपुर की टिकट बना कर दी और पैसे लेकर चला गया। मैं फिर से मोबाइल में तल्लीन हो गया। आखिर मुझसे रहा न गया। मैंने पूछ ही लिया कानपुर में कहाँ रहते हो? वह मोबाइल में नजरें गड़ाई ही बोला कहीं नहीं। मैं चुप हो गया तो मैं फिर बोली किसी काम से जा रहे हो? वह बोला हाँ। अब मैं चुप हो गई।
وہ اجنبی کی طرح بات کر رہا تھا اور اجنبی سے کیسے پوچھ لوں کہ کس کام سے جا رہے ہو؟ کچھ دیر چپ رہنے کے بعد میں نے پھر پوچھ ہی لیا، وہاں شاید آپ نوکری کرتے ہو؟ اس نے کہا نہیں۔ میں نے پھر ہمت کر کے پوچھا، تو کسی سے ملنے جا رہے ہو؟ وہی شنکشپت اتر، نہیں۔ آخری جواب سن کر میری ہمت نہیں ہوئی کہ اور کچھ بھی پوچھوں۔ عجیب آدمی تھا، بنا کام سفر کر رہا تھا۔ میں منہ پھیر کر اپنے موبائل میں لگ گئی۔ کچھ دیر بعد خود ہی بولا، یہ بھی پوچھ لو کہ کیوں جا رہا ہوں کانپور؟ میرے منہ سے جلدی سے نکلا، بتاؤ کیوں جا رہے ہو؟ پھر اپنے ہی اتاولے پن پر مجھے شرم سی آ گئی۔ اس نے تھوڑا سا مسکراتے ہوئے کہا، ایک پرانی دوست مل گئی جو آج اکیلے سفر پر جا رہی تھی۔ فوجی آدمی ہوں، سرکشا کرنا میرا کرتویہ ہے، اکیلے کیسے جانے دیتا، اس لیے اسے کانپور تک چھوڑنے جا رہا ہوں۔ اتنا سن کر میرا دل زور سے دھڑکا۔ نارمل نہیں رہ سکی میں، مگر من کے بھاووں کو دبانے کا اسفل پریتن کرتے ہوئے میں نے ہمت کر کے پھر سے پوچھا، کہاں ہے وہ دوست؟ کمبخت پھر مسکراتا ہوا بولا، یہیں میرے پاس بیٹھی ہے نا۔ اتنا سن کر میرے سب کچھ سمجھ میں آ گیا کہ کیوں اس نے ٹکٹ نہیں لیا، کیونکہ اسے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ صرف اور صرف میرے لیے وہ دلی سے کانپور کا سفر کر رہا تھا۔ جان کر اتنی خوشی ملی کہ آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دل کے بھیتر ایک گولا سا بنا اور پھٹ گیا۔ پرینام میں آنکھیں تو بھیگنی ہی تھی۔ بولا، رو کیوں رہی ہو؟ میں بس اتنا ہی کہہ پائی، تم مرد ہو، نہیں سمجھ سکتے۔ وہ بولا، کیونکہ تھوڑا بہت لکھ لیتا ہوں، اس لیے ایک کوی لیکھک بھی ہوں، سب سمجھ سکتا ہوں۔ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، شکریہ مجھے پہچاننے کے لیے اور میرے لیے اتنا ٹائم نکالنے کے لیے۔ وہ بولا، پلیٹ فارم پر اکیلی گھوم رہی تھی، کوئی ساتھ نہیں دکھا تو آنا پڑا۔ کل ہی رکشا بندھن تھا، اس لیے بہت بھیڑ ہے، تم کو یوں اکیلے سفر نہیں کرنا چاہیے۔ کیا کرتی، ان کو چھٹی نہیں مل رہی تھی اور بھائی یہاں دلی میں آ کر بس گئے، راکھی باندھنے تو آنا ہی تھا۔ میں نے مجبوری بتائی، ایسے بھائیوں کو راکھی باندھنے آئی ہو جن کو یہ بھی فکر نہیں کہ بہن اتنا لمبا سفر اکیلے کیسے کرے گی؟ بھائی شادی کے بعد بھائی رہے ہی نہیں، بھابھیوں کے ہو گئے، ممی پاپا رہے نہیں کہہ کر میں اداس ہو گئی۔ میں بولا، تو پتی کو تو سمجھنا چاہیے، ان کی بہت بیزی لائف ہے، میں زیادہ ڈسٹرب نہیں کرتی، اور آج کل اتنا خطرہ نہیں رہا، کر لیتی ہوں میں اکیلے سفر۔ تم اپنی سناؤ، کیسے ہو؟ اچھا ہوں، کٹ رہی ہے زندگی۔ میری یاد آتی تھی کیا؟ میں نے ہمت کر کے پوچھا۔ وہ چپ ہو گیا، کچھ نہیں بولا۔ تو میں پھر بولی، سوری، یوں ہی پوچھ لیا، اب تو پریپکو ہو گئے ہیں، کر سکتے ہیں ایسی بات۔ اس نے شرٹ کی بازو کی بٹن کھول کر ہاتھ میں پہنا وہ تانبے کا کڑا دکھایا جو میں نے ہی فرینڈشپ ڈے پر اسے دیا تھا۔ بولا، یاد تو نہیں آتی، پر کمبخت یہ تیری یاد دلا دیتا تھا۔ کڑا دیکھ کر دل کو بہت سکون ملا۔ میں بولی، کبھی سمپرک کیوں نہیں کیا؟ وہ بولا، ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا، تمہاری اپنی زندگی ہے اور میری اپنی زندگی ہے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، تمہیں چھو لوں؟ وہ بولا، پاپ نہیں لگے گا؟ میں بولی، چھونے سے نہیں لگتا۔ اور پھر میں کانپور تک اس کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھی رہی۔ بہت سی باتیں ہوئی، زندگی کا ایک ایسا یادگار دن جسے آخری سانس تک نہیں بھلا پاؤں گی۔ وہ مجھے سرکشت گھر تک چھوڑ گیا، رکا نہیں، باہر سے ہی چلا گیا۔ جموں تھی اس کی ڈیوٹی، چلا گیا۔ اس کے بعد اس سے کبھی بات نہیں ہوئی، کیونکہ ہم دونوں نے ایک دوسرے کے فون نمبر نہیں لیے۔ حالانکہ ہمارے بیچ کبھی بھی ناپاک کچھ بھی نہیں ہوا، ایک پوتر سا رشتہ تھا، مگر رشتوں کی گریما بنائے رکھنا ضروری تھا۔ پھر ٹھیک 1 مہینے بعد میں نے اخبار میں پڑھا کہ وہ دیش کے لیے شہید ہو گیا۔ کیا گزری ہوگی مجھ پر ورنن نہیں کر سکتی، اس کے پریوار پر کیا گزری ہوگی پتہ نہیں۔ لوک لاج کے ڈر سے میں اس کے انتم درشن بھی نہیں کر سکی۔ آج اس سے ملے 1 سال ہو گیا ہے۔ آج بھی رکشا بندھن کا دوسرا دن ہے۔ آج بھی سفر کر رہی ہوں، دلی سے کانپور جا رہی ہوں۔ جان بوجھ کر جنرل ڈبے کا ٹکٹ لیا ہے میں نے۔
अकेली हूँ। न जाने दिल क्यों आस पाले बैठा है कि आज फिर आएगा और पसीना सुखाने के लिए उसी खिड़की के पास बैठेगा। एक वो सफ़र था जिसमें कोई हम सफ़र था। एक सफ़र आज है जिसमें उसकी यादें हम सफ़र हैं। बाकी ज़िंदगी का सफ़र जारी है। देखते हैं कौन मिलता है, कौन साथ छोड़ता है। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।